बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इनाम मुस्तफ़ी यूट्यूब चैनल से मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। सेकंड ईयर की पाक स्टडीज़ उसका चैप्टर नंबर 4 और आज हम तीसरा टॉपिक और एक्सरसाइज का अहम लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ने जा रहे हैं, जिसका उन्वान है इस्लाम में शहरियों के हुकूक, सिटीजन्स राइट्स इन इस्लाम। अजीज़ तलबा व तालिबात, पिछले लेक्चर में हमने ये बात पढ़ी थी कि इस्लाम में इंसानी हुकूक का तसव्वुर क्या है। आज हम उससे आगे बढ़कर एक्सरसाइज का एक लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, जो बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से इंतहाई अहम और बहुत ही आसान लॉन्ग क्वेश्चन है। और इस लॉन्ग क्वेश्चन में ये बात पढ़ने जा रहे हैं कि इस्लाम किसी भी मुआशरे में रहने वाले लोगों को कौन कौन से हुकूक देता है। इस बात में तो कोई शक नहीं है कि दीन इस्लाम अपने नाम के एतबार से ही एक ऐसा दीन है जो ह्यूमन राइट्स का दीन कहलाता है। और उस सोसाइटी में इस्लाम ने हुकूक दिए जिस वक्त इंसानियत हुकूक के लफ्ज़ से भी आशना न थी। तो आज के लेक्चर में वैसे तो इतने हुकूक बयान किए जा सकते हैं, क्योंकि इस दुनिया के अंदर जितनी भी क्रिएशंस पाई जाती हैं, तमाम क्रिएशंस को हुकूक अगर किसी दीन ने दिए हैं तो सबसे पहले वो दीन इस्लाम है। मगर चूँकि हमने बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से मवाद को देखना होता है, तो हम तरजीहन बुक ही के मवाद को हेडिंग्स के साथ तकसीम करके प्रॉपर तरीके से समझा के आपको पढ़ाएंगे। और जहाँ जहाँ इजाफी हेडिंग्स की ज़रूरत पड़ेगी और इजाफी मवाद की ज़रूरत पड़ेगी, वो भी ऐड करके तो बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रॉपर 8 नंबर के लॉन्ग क्वेश्चन का मवाद आपके सामने रखेंगे। अजीज़ तलबा व तालिबात, आइए, अगर आपको ये लॉन्ग क्वेश्चन 8 नंबर के लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पर आ जाता है बोर्ड में, चूँकि एक्सरसाइज का लॉन्ग है इसलिए आ भी सकता है, तो आइए ज़रा देखते हैं कि जब आपको ये लॉन्ग क्वेश्चन आ जाए तो सबसे पहले आपने हेडिंग देनी है हुकूक की तारीफ, डेफिनेशन ऑफ राइट्स। चैप्टर नंबर 4 के आगाज़ में पहली लाइन में हुकूक की ये तारीफ लिखी हुई है कि वो मुतालबात जो शहरी अपनी भलाई के लिए हुकूमत से या आपस में एक दूसरे से करते हैं और हुकूमत और मुआशरा उन्हें तस्लीम करता है, हुकूक कहलाते हैं। यानी वो तमाम मुतालबात जो एक सोसाइटी में रहने वाला फ़र्द हुकूमत से करे या आपस में एक दूसरे से करे, और जिस बंदे से किया जा रहा है या जिस हुकूमत से मुतालबा किया जा रहा है वो उसको तस्लीम कर लेता है, तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, वो मुतालबात हुकूक कहलाते हैं। ये डेफिनेशन मैंने आपको पहले 2 मरतबा तफसील से समझाई हुई है, अब आपको सिर्फ यहाँ पर नोट करवा दी है। आप इसको इस लॉन्ग क्वेश्चन के आने पर इजाफी हेडिंग के तौर पर ऐड कर लेंगे। जब आपने ये लिख लिया तो उसके बाद अब जो इस टॉपिक में बुक पर आप आ जाएंगे और बुक की पहली लाइन पर, यानी इस टॉपिक में बुक के का जो मवाद है उसके ऊपर पहली लाइन पर हेडिंग लिखेंगे इंट्रोडक्शन, यानी तारुफ। इस तारुफ में बड़ी सादा सी बात बताई है कि इस्लाम इंसानी हुकूक का दीन है। इसमें तो अल्लाह अपनी इबादत भी तब कबूल करता है जब इंसानों के हुकूक अदा कर दिए जाएं, और अगर कोई इंसानों के हुकूक अदा नहीं करता तो चाहे वो लाख इबादत भी करता रहे, अल्लाह उसकी इबादत को कबूल नहीं करता है। और इस्लाम ही वो दीन है जिसने वालिदैन के हुकूक, औलाद के हुकूक, बच्चों के हुकूक, ख़वातीन के हुकूक, विरासत के कवानीन, मुआशी हुकूक, मजहबी हुकूक, इज़्ज़त के हुकूक, सियासी हुकूक, माशरती हुकूक, अलगरज हर किस्म के हुकूक जिस दीन ने दिए हैं उस दीन का नाम दीन इस्लाम है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, ये एक इब्तदाई पैराग्राफ है जो आपकी बुक में लिखा हुआ है, उसकी समरी मैंने आपके साथ जिक्र कर दी। अब जब आप इसको अपने अल्फाज में लिख लेंगे तो उसके बाद अब आपने एक पैराग्राफ के इख्तिताम पर आपने एक मेन हेडिंग देनी है, इस्लाम में शहरियों के हुकूक,
यानी राइट्स ऑफ सिटीजन्स इन इस्लाम। जब आप ये हेडिंग लिख लेंगे तो उसके बाद अब पहला हक जो आपकी बुक वाले ने जिक्र किया है वो हक है मजहबी हुकूक, रिलीजियस राइट्स। अजीज तलबा और तालिबात, इस मजहबी हुकूक की हेडिंग के बाद जो पहली लाइन शुरू हो रही है वहां पर आप हेडिंग लिखेंगे इंट्रोडक्शन, तारुफ। हमने इस पूरे लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर 4-5 हुकूक लिखने हैं। वैसे तो बेशुमार इस्लाम ने हुकूक दिए, लेकिन जो बुक का मवाद है उसी को तरतीब देकर हेडिंग्स में और जहाँ इजाफी मवाद की ज़रूरत होगी वो करके तो हम इस लॉन्ग क्वेश्चन को मुकम्मल करेंगे। तो अजीज़ तलबा और तालिबात, सबसे पहला हक जो इस्लाम ने हर एक को दिया है वो है मजहबी हुकूक। पहली लाइन पर आप हेडिंग लिखेंगे बेटे तारुफ, इंट्रोडक्शन। और इस तारुफ में और इस इंट्रोडक्शन में एक ही बात समझाई है और वो ये है कि इस्लाम ने किसी भी मुआशरे में रहने वाले तमाम तबकात को, मुसलमानों समेत तमाम तबकात को मजहबी आज़ादी दी है। यहाँ तक कि मुसलमान तो अपनी इबादात, रसूमात, मजहबी रिलीजियस एक्टिविटीज़ प्रॉपर वे में कर ही सकते हैं, मगर मुसलमान तो कुजा नॉन मुस्लिम्स को भी इस्लाम ने मुकम्मल तौर पर मजहबी आज़ादी दी है। उनको अपनी इबादत गाहें कायम करने की इजाज़त है, उनमें अपनी दीन और मज़हब के मुताबिक इबादत करने की आज़ादी है। और इस्लाम ने ये हक मुसलमानों और गैर मुस्लिमों दोनों को दे रखा है। ये जो इंट्रो की पहली लाइन है उस पर तो आगे हेडिंग इंट्रो यानी तारुफ। उसके बाद सेकंड लाइन में इसी बात पर कुरानी आयत लिखी हुई है और उस पर आप हेडिंग लिखेंगे कुरानी हुक्म, कुरानिक रेफरेंस। सेकंड लाइन पर जहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इस मामले में कुरान मजीद का बाकायदा हुक्म भी है कि अल्लाह ताला ने वाक़अतन मुसलमानों को ही नहीं नॉन मुस्लिम्स को भी मजहबी इबादत और मजहबी एक्टिविटीज़ करने का हक दिया है। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं। ये चूँकि स्पेसिफिक वर्ड्स हैं इस क्वेश्चन में ज़्यादा, इसलिए मैं बुक से रीड करके आपको समझा रहा हूँ और इसको अंडरलाइन कर लीजिए। ये शॉर्ट क्वेश्चन है। दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं है, बेशक हिदायत गुमराही से खूब वाज़े हो चुकी है। यानी इस्लाम एक ऐसा दीन है कि जो बाकायदा तौर पर ला इकराह फिद्दीन, जबर का दीन ही नहीं है, हर एक को आज़ादी देता है, वो अपने अपने मामलात को अपने अपने अकायद और नज़रियात के मुताबिक अदा कर सकता है। उसके बाद आप अगली आयत जहाँ पर लिखी हुई है वहाँ आप नेक्स्ट वर्स पर हेडिंग लिखेंगे इबादत की आज़ादी, फ्रीडम ऑफ वर्शिप, इबादत की आज़ादी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम मज़ाहिब को इबादत की आज़ादी दी और यहाँ तक भी मना फरमाया कि तुम किसी के खुदा को बुरा न कहो, वरना बदले में वो तुम्हारे सच्चे खुदा को हीले बहाने से बुरा कहेंगे। तो कहा लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारा दीन तुम्हारे लिए, हमारा दीन हमारे लिए। यानी तुम अपने मामलात को अपनी नज़रियात के मुताबिक चलाओ, हम अपने नज़रियात के मुताबिक, अपने मज़हब के मुताबिक अपने मामलात को चलाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, और जिन्हें वो अल्लाह के सिवा पूजते हैं उन्हें बुरा मत कहो, बस ऐसा न हो कि वो भी इल्म के बगैर ज़्यादती करते हुए अल्लाह को बुरा भला कहने लगे। तो अब आप ये बात वाज़ेह हो गई कि ये एक मेन हेडिंग है, उसके नीचे ये 3 सब हेडिंग्स आ गई और इसके ज़रिए हम जान गए कि इस्लाम ने मजहबी आज़ादी मुकम्मल तौर पर किसी भी माशरे में रहने वाले इंसानों को दे रखी है। अजीज़ तलबा और तालिबात, ये तो थी पहली बात मजहबी हुकूक। उसके बाद मुआशी हुकूक इस्लाम ने दिए, इकोनॉमिक राइट्स, हर एक को जायज़ ज़राए बताए और जायज़ ज़राए में रहते हुए जायज़ तरीक़ों से कोई जितना मर्ज़ी कमाए, दौलत इकट्ठी करे, ज़िंदगी की आसाइशात करे, इस्लाम ने उस पर किसी किस्म की कोई पाबंदी जायज़ तरीक़ों के साथ नहीं लगाई है। आप सबसे पहले जहाँ ये हेडिंग लिखी हुई है पहली लाइन पर आप हेडिंग लिखेंगे तारुफ, इंट्रोडक्शन, और इस इंट्रोडक्शन में
बड़ी सादा सी बात बताई है कि हर बंदे को जायदाद बनाने का हक है, माल कमाने का हक है, और इस्लामी रियासत इन तमाम चीज़ों की न सिर्फ हिफाजत करती है बल्कि इस्लाम ने इन चीज़ों को प्रमोट किया है। और यहाँ तक कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद, सहाबा कराम, सारे लोग इकोनॉमिक राइट्स को इस्तेमाल करते हुए जायदाद भी बनाते, माल भी कमाते, और हलाल ज़राए को इबादत का अहम हिस्सा भी इस्लाम ने करार दिया है। तो ये पहली लाइन पर इंट्रोडक्शन। उसके बाद सेकंड लाइन में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हिज्जतुल विदा में इरशाद फरमाया। वहाँ पर आप हेडिंग लिखेंगे खुतबा हिज्जतुल विदा, लास्ट एड्रेस ऑफ होली प्रॉफिट। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अंडरलाइन कर लीजिए, शॉर्ट क्वेश्चन है, खबरदार आपकी ज़िंदगियाँ और आपके माल एक दूसरे के लिए उसी तरह काबिल एहतराम है जिस तरह आज का दिन काबिल एहतराम है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हिज्जतुल विदा 10 ज़िलहिज्जा को इरशाद फरमाया, और 10 ज़िलहिज्जा का दिन हुर्मत का दिन है, इज़्ज़त और एहतराम का दिन है। फरमाया जिस तरह आज का दिन हुर्मत वाला है, इज़्ज़त वाला है, ऐसे ही दूसरे की जान, माल, जायदाद ये भी हुर्मत वाले हैं, यानी दूसरे के माल की हिफाजत की जाएगी। तो मुआशी हुकूक दिए कि किसी का माल छीना नहीं जा सकता, चोरी नहीं किया जा सकता, डाका जनी नहीं की जा सकती, लूट मार नहीं की जा सकती, करप्शन नहीं की जा सकती। दूसरे का माल बायसे एहतराम, बायसे इज्जत है, तो मुआशी हक दिया। उसके बाद अगली लाइन पर आप हेडिंग लिखेंगे कुरानी हुक्म, कुरान का रेफरेंस। इसी बात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में भी बयान किया और फरमाया, और उनके मालों में सवाल करने वालों के और मोहताजों का हक होता है। यानी अब आप देखिए कि अमीरों को जो सही सलामत हैं, तंदुरुस्त हैं, कमा सकते हैं, उनको कमाने का हक दिया, और जो माजूर हैं, मिस्कीन हैं, यतीम हैं, गरीब हैं, उनको भी मुआशी तौर पर मजबूत करने के लिए हुक्म दिया कि अमीरों, ए मालदारों, तुम्हारे पास माल आ गया, अब तुम्हारे माल में सिर्फ तुम्हारा हक नहीं है बल्कि जो ज़रूरतमंद हैं, गरीब हैं, उनमें उनका भी तुम्हारे माल के अंदर हक है। तो उनको भी मुआशी हुकूक दिए, गरीबों को भी, अमीरों को भी मुआशी हुकूक दिए। ये एक ऐसा खूबसूरत दीन है जो मुआशी हुकूक भी देता है। उसके बाद अगले पैराग्राफ पर आप हेडिंग लिखेंगे मजदूरों से हुस्न सलूक, मजदूरों से हुस्न सलूक। अब पॉजिटिव एटीट्यूड विद लेबर, मजदूरों के साथ हुस्न सलूक करने का हुक्म दीन ने अता फरमाया। और यहाँ तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और उससे कबल मजदूरों के साथ हुस्न सलूक को इबादत करार दिया, और मेहनत अज़मत, मेहनत में अज़मत है, ये उसूल दिया। और वो तमाम हुकूक जिसको कई सदियों बाद आके यूरोप ने तस्लीम किया कि मज़दूरों को, जो मेहनत कश लोग हैं, उनको उनकी प्रॉपर उनको रिगार्ड दिया जाए, इनाम दिया जाए उन्हें, जिन्होंने बाद में तस्लीम किया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तमाम हुकूक मज़दूरों को 1400 साल पहले अता फरमाए। और लास्ट सेंटेंस पर हेडिंग लिखेंगे फरमाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सेइंग ऑफ होली प्रॉफिट। और क्या इरशाद फरमाया आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने? फरमाया मजदूर को उसका पसीना खुश्क होने से पहले उसकी मजदूरी दे दो। अब आप देखिए कि जिन मजदूरों के हुकूक की बात 1400 साल बाद हो रही है, आका अलैहिस्सलाम उन हुकूक को 1400 साल पहले बयान फरमा गए कि पसीना खुश्क होने से पहले मजदूर को उसकी मजदूरी दे दो। ये शॉर्ट क्वेश्चन है, अंडरलाइन कर लीजिए, हेडिंग भी लिख लीजिए। तो ये दूसरे हुकूक थे, मुआशी हुकूक, और ये सारी की सारी उसकी सब हेडिंग्स थी। इसमें एक हेडिंग आप इजाफी लिखेंगे, अल्लाह का दोस्त, फ्रेंड ऑफ अल्लाह, अल्लाह फ्रेंड। इसमें आप हदीस पाक लिखेंगे कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेहनत से रोज़ी कमाने वाला अल्लाह का दोस्त है। मोटिवेट किया हर एक को इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ करने पर, और फरमाया जो मेहनत के साथ रोज़ी कमाता है, चूँकि इस्लामी मुआशरा मुआशी हुकूक देता है, लिहाजा जो मेहनत करके रोज़ी कमाएगा उसे सिर्फ रोज़ी नहीं मिलेगी
بلکہ اللہ اس بندے کا دوست بن جائے گا۔ تو یہ عزیز طلبہ و طالبات، آپ نے اس مین ہیڈنگ کے انڈر یہ سب ہیڈنگ لکھنے کے بعد یہ ایک اضافی ہیڈنگ بھی ایڈ کر لینی ہے۔ یہ 2 حقوق ہو گئے جو اسلام نے دیے۔ اس کے بعد تیسرا حق وہ ہے سیاسی حقوق، پولیٹیکل رائٹس، یہ بھی اسلام نے دیے۔ اور پولیٹیکل رائٹس دیتے ہوئے آپ نے جہاں یہ سیاسی حقوق لکھا ہوا ہے وہاں پہلی لائن پر ہیڈنگ لکھنی ہے تعارف، انٹروڈکشن۔ اور اس انٹروڈکشن میں بڑی سادہ سی بات کی ہے کہ حکومت بنانے، حکومت گرانے، حکومت پر تنقید کرنے اور تمام حکومتی معاملات میں ہر شہری کو اسلام نے حق دیا ہے کہ وہ سیاسی معاملات میں آزادی کے ساتھ مداخلت کر سکتا ہے۔ سیکنڈ لائن پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان، سینگ آف حضرت ابو بکر صدیق۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے خود ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، تمہیں سیاسی معاملات میں، میرے حکومتی معاملات میں مداخلت کرنے کی، انٹرپشن کرنے کی، انٹرونشن کرنے کی اجازت ہے۔ اور کیا فرمایا؟ شارٹ کویسچن ہے، انڈرلائن کر لیجئے۔ فرمایا اگر میں حق پر فیصلہ کروں تو میرا ساتھ دینا، اور اگر میں حق پر نہ چلوں تو مجھے ہٹا دینا۔ کیوں ہٹا دینا؟ کیونکہ اسلام نے آپ کو سیاسی حقوق دیے ہیں، آپ جس کو چاہیں اپنا حاکم بنائیں، جس کو ہٹانا چاہیں آپ ہٹا سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہاں پر آپ نے ایک اضافی ہیڈنگ اسی سیاسی حقوق کے انڈر ایڈ کرنی ہے، حضرت عمر بن عبدالعزیز۔ اردو کا پہلا سبق ہے، اس میں آپ نے یہ بات پڑھی ہوئی ہے، میں نے وہیں سے آپ کو کوٹ کر دی تاکہ آپ کے لیے آسان ہو جائے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول لکھ لینے کے بعد یہ ایک اضافی ہیڈنگ اس مین ہیڈنگ کے اندر آپ ایڈ کریں گے، حضرت عمر بن عبدالعزیز۔ آپ کو یاد ہوگا کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز ہوں یا سارے خلفائے راشدین ہوں یا تمام مسلمان حکمران ہوں جو اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے مطابق اور اسلامک رولز اینڈ ریگولیشنز کے مطابق چلنے والے ہیں، ان کا ایک ہی اصول رہا، جو اصول حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنایا، اور وہ کیا تھا کہ آپ جب اقتدار میں آئے تو آپ نے 2 متدین اور راست باز یعنی دیندار، ریلیجیس پرسن، پائس پرسن اور راست باز، سچ بولنے والے 2 بندے اپنے دائیں بائیں فکس کر دیے تھے کہ میں جس لمحے درست فیصلہ نہ کروں، تم دونوں کو رائٹ ہے کہ تم مجھے ہدایت کی بات بتا سکتے ہو، مجھے گائیڈ کر سکتے ہو کہ نہیں سر ایسے نہیں ایسے۔ تو یہ سیاسی حقوق ہیں جو حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اور آپ سے پہلے اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے آنورڈ آج کے دن تک اسلام انہی نظریات پر عمل پیرا ہے کہ وہ عوام الناس کو یہ رائٹ دیتا ہے کہ وہ جب چاہیں حکومت گرا بھی سکتے ہیں، تنقید بھی کر سکتے ہیں، حکومت بنا بھی سکتے ہیں، اور حکومتی معاملات میں مکمل مداخلت کرنے کا رائٹ رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ کیا کیا چیزیں سیاسی حقوق میں اسلام نے دی ہیں؟ پہلی چیز ہے حکومت پر تنقید۔ اسلام نے پہلی لائن پر حکومت پر تنقید، اس ہیڈنگ میں پہلی لائن پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے تعارف، حکومت پر تنقید کرنے کا، کرٹیسزم کا، اس کے غلط فیصلوں پر بات کرنے کا حق اسلام نے دیا، اور پہلی لائن پر آپ یہی ہیڈنگ لکھیں گے، اور تنقید کرنے اور اس کے پر احتجاج کرنا، پروٹیسٹ کرنا اس کا مکمل رائٹ ہے۔ سیکنڈ سینٹنس پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے خلفائے راشدین کا تقرر، اپوائنٹمنٹ آف خلفائے راشدین۔ جب حضرت ابوبکر صدیق کا، حضرت عمر فاروق کا، حضرت عثمان غنی کا اور پھر حضرت مولا کائنات حضرت مولا علی المرتضیٰ کی اپوائنٹمنٹ ہو رہی تھی تو عوام نے اپنی مرضی سے ان لوگوں کو اپوائنٹ کیا تھا، یہاں تک کہ حضرت مولا علی المرتضیٰ کا جب وقت آیا اپوائنٹمنٹ کا تو آپ اس وقت تک مسجد تشریف نہیں لائے جب تک سارے لوگ مسجد کے اندر جمع نہیں ہو گئے، جب سب کا اتفاق ہو گیا، یہ انوالومنٹ۔ اور جب تک تنقید کرتے رہے راضی نہیں تھے تو اس وقت تک کسی کی اپوائنٹمنٹ نہیں ہو سکی، جب راضی ہو گئے تو تب خلفائے راشدین کا تقرر ہوتا رہا۔ یہ تھی عوام کی انوالومنٹ اور ان کا رائٹ۔ اس کے بعد سیکنڈ رائٹ دیا ہے اظہار رائے کی آزادی، فریڈم آف ایکسپریشن، فریڈم آف ووٹ، اپنا مافی الضمیر بیان کرنا،
अपना इजहार राय करना कि नहीं हुकूमत को यूँ नहीं यूँ कर देना चाहिए, यूँ नहीं यूँ कर देना चाहिए, अपनी इनपुट देना, अपनी राय देना, इसका भी इस्लाम ने सियासी हुकूक में हक दिया है। तीसरा राइट वो है मसावात यानी इक्वालिटी का, मसावात इक्वालिटी। इस हेडिंग में पहली लाइन पर आप हेडिंग लिखेंगे तारुफ, इंट्रोडक्शन, और इस इंट्रोडक्शन में बड़ी सादा सी बात है कि अमीर हो या गरीब, गोरा हो या काला, अरबी हो या अजमी, सब के सब लोग बराबर हैं। इस्लाम में कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, ऊंचे ख़ानदान का है या कमज़ोर ख़ानदान का, सब के सब बराबर हैं और बराबरी ही की बात इस्लाम करता है। ये तो बुक के अंदर जो मवाद लिखा हुआ है उस पर आ जाएगी हेडिंग तारुफ, और उसके बाद अगली हेडिंग आ जाएगी खुतबा हिज्जतुल विदा, और ये हेडिंग इजाफी हेडिंग होगी। जहाँ जहाँ पर भी ब्लू मार्कर से लिखा हुआ है ये इजाफी हेडिंग्स हैं, ये बुक में लिखी हुई नहीं है। और यहाँ पर आप हेडिंग लिख लेंगे खुतबा हिज्जतुल विदा, और इसमें वो मारूफ फरमान आप लिखेंगे जो आपने पहले कई मरतबा इसी बुक में भी पढ़ा हुआ है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हिज्जतुल विदा में इरशाद फरमाया, तुम सब का परवरदिगार एक है, तुम सब आदम की औलाद हो, किसी अरबी को अजमी पर, किसी अजमी को अरबी पर, किसी गोरे को काले पर, किसी काले को गोरे पर कोई फजीलत हासिल नहीं है। उसके बाद आप आ जाएंगे चौथा पॉइंट, वो है इंसाफ, जस्टिस। इस्लाम बात ही जस्टिस की करता है। पहली लाइन पर हेडिंग लिखेंगे तारुफ, इंट्रोडक्शन, और इसमें ये बात एक ही जुमला इसके अंदर लिखेंगे कि इस्लाम हर एक को इंसाफ मुहैया करने की बात करता है। उसके बाद आप अगले सेंटेंस पर हेडिंग लिखेंगे कुरानी हुक्म, कुरान का रेफरेंस। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी वाज़ेह तौर पर यह फरमाया है कि हक हर एक का हक है, इंसाफ हर एक का हक है। और वो क्या, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि और अगर आप फैसला फरमाएं तो उनके दरमियान इंसाफ के साथ फैसला फरमा दीजिए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसाफ करने का खुद हुक्म दिया, और यही इस्लामी तालीमात हैं, यही कुरान और हदीस है, यही इस्लाम है कि हर जगह पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसाफ का हुक्म दिया। उसके बाद सियासी हुकूक में अगली जो आयत लिखी हुई है इंसाफ की हेडिंग के अंदर, वह हेडिंग लिखेंगे अदल ना करना कुफ्र है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में फरमाया, और जो लोग अल्लाह के नाजिल करदा हुक्म के मुताबिक फ़ैसला न करें तो वही लोग काफिर हैं। तो यानी अदल अगर कोई बंदा नहीं करता, इस्लाम में इंसाफ की इतनी अहमियत है कि जो अदल नहीं करता वो काफिर हो जाता है। उसके बाद आप अगली हेडिंग पर, अगली आयत पर हेडिंग लिखेंगे मोमिनीन की सिफत, क्वालिटी ऑफ मोमिन। मोमिनीन की सिफत, जो ईमान वाले होते हैं वो क्या करते हैं, वो भी अदल करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया जो लोग ईमान लाए और उन्होंने अपने ईमान को जुल्म से नहीं मिलाया, यही वो लोग हैं जिनके लिए अमन है और वही हिदायत याफ्ता है। यानी जो ईमान लाने के बाद अदल करने वाला हो जाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको इनाम अता करता है। तो हाज़रीन मोहतरम और अज़ीज़ तलबा और तालिबात, ये जो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये जो सारी बातें की, ये सब की सब इसके अंडर आ गई। जो बुक के ऊपर मवाद है उसके ऊपर ये 4 हेडिंग्स आ गई, और उसके बाद एक हेडिंग आपने इजाफी लिखनी है, और वो है तकवा का ज़रिया। अदल करना इस्लाम में एक्सट्रीम लेवल ऑफ पायटी है, एक्सट्रीम लेवल ऑफ नेकी है, नेकी के एक्सट्रीम है, और वो क्या है, तकवा। तकवा का जरिया अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया अदल करो, ये तकवा के ज़्यादा करीब है। तो अज़ीज़ तलबा और तालिबात, आपने देखा कि ये मेन हेडिंग थी इंसाफ, और इंसाफ के अंदर पहले सब हेडिंग्स आई, फिर ये इजाफी हेडिंग और उसका मवाद आपके सामने लिख दिया। तो ये सियासी हुकूक थे सारे जो हमने जिक्र किए। आइए हम चौथे और आखिरी हक की तरफ बढ़ रहे हैं, और वो है शहरी हुकूक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने और इस्लाम ने और कुरान मजीद ने और फरामीन रसूल ने एक आम शहरी को बेशुमार हुकूक दिए हैं। वो कौन कौन से हुकूक हैं, जिनमें से 5 का यहाँ पर जिक्र है। पहला हक है ज़िंदगी का हक, राइट ऑफ लाइफ। हर बंदे को इस्लाम ने ज़िंदा रहने का हक दिया है, किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता। अजीज़ तलबा और तालिबात, ज़िंदगी का हक, राइट ऑफ लाइफ में पहली लाइन पर आप हेडिंग लिखेंगे तारुफ, इंट्रोडक्शन। और इस इंट्रोडक्शन में बड़ी सादा सी बात है कि इंसानी ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ और इंसानी ज़िंदगी की बका और किसी भी बंदे को ज़िंदा रहने का हक देना
اس کے متعلق اسلام نے بڑی تفصیل کے ساتھ بات کی ہے۔ جہاں یہ پہلا جملہ ختم ہوگا اور پہلی قرآنی آیت شروع ہوگی، وہاں پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے قرآنی حکم، قرآنک ریفرنس۔ عزیز طلبہ و طالبات، اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں واضح طور پر ارشاد فرمایا، جس نے کسی جان کو بغیر کسی جان کے بدلے یا زمین میں بغیر فساد مچانے کے قتل کیا تو گویا اس نے تمام انسانوں کو قتل کر دیا، اور جس نے کسی ایک جان کو بچایا تو گویا اس نے تمام انسانوں کو بچا لیا۔ اب آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ ایک انسان کا قتل اسلام میں پوری انسانیت کا قتل ہے، اور ایک زندگی کو بچا لینا پوری انسانیت کو بچا لینے کے برابر ہے۔ یہ اسلام کا کانسیپٹ آف لائف ہے۔ اس کے بعد جب آپ یہ پوائنٹ لکھ لیں گے، یہ آیت ہماری ختم ہو گئی، تو جہاں یہ آیت ختم ہو رہی ہے وہاں پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے حکم کی وضاحت، ایکسپلینیشن آف آرڈر۔ یہ جو اللہ نے حکم دیا کہ اگر کسی نے ایک جان کو قتل کیا گویا اس نے پوری انسانیت کو قتل کیا، تو کیا اس کا مطلب ہے کہ جن کو وہ لوگ جن کو پھانسی دے دی جاتی ہے تو کیا ان کو قتل کر دینا بھی انسانیت کو قتل کر دینے کے برابر ہے؟ تو اسلام کہتا ہے نہیں، چونکہ وہ مجرم ہیں، انہوں نے کسی اور کو قتل کیا ہے، لہٰذا ان کو ہر صورت قتل کیا جائے گا۔ اور یہ قتل اس لیے نہیں ہے کہ بس صرف اسی کو قتل ہے، بلکہ اس لیے کہ اگر ایک کو قتل کر دیا جائے گا تو مزید لوگ خوف کے مارے، ڈر کے مارے قتل نہیں ہوں گے۔ اسلام ایک ایسا دین ہے جو اگر قتل بھی کرتا ہے کسی کو قتل بھی کرتا ہے تو وہ بھی اس مقصد کے لیے کرتا ہے کہ باقیوں کی زندگی سب کی محفوظ ہو جائے۔ اسلام تو ایسا دین ہے کہ لاسٹ سینٹنس پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے خودکشی کرنا حرام ہے۔ جہاں یہ لکھا ہوا ہے اسلام تو کسی فرد کو خود اپنی جان لینے یعنی خودکشی کرنے کی بھی اجازت نہیں دیتا، یہاں پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے خودکشی کرنا حرام۔ لاسٹ سینٹنس پر اسلام نے خودکشی کو حرام قرار دیا، اور اگر کوئی خودکشی کرتا ہے یا کسی کی جان لیتا ہے تو خودکشی کرنے والے یا کسی اور کی جان لینے والے کو بھی قیامت کے دن سزا دی جائے گی۔ یہ تو وہ باتیں ہیں جو بک کے اوپر آپ نے 4 ہیڈنگز لکھ لیں۔ اس کے بعد 5ویں آپ نے اس ہیڈنگ میں زندگی کا، اس میں آپ نے ایک ہیڈنگ اضافہ ایڈ کرنی ہے، قتل کی ممانعت۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے، اپنی اولادوں کو مفلسی کے ڈر سے قتل نہ کرو، تمہیں بھی ہم ہی رزق دیتے ہیں اور انہیں بھی ہم ہی رزق دیتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے واضح طور پر ممانعت کی ہے کہ آپ قتل نہیں کر سکتے، ہر ایک کو زندگی کا حق حاصل ہے۔ اس کے بعد آپ نمبر 2 آ جائے گا آزادی کا حق، رائٹ آف فریڈم۔ پہلی لائن پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے انٹروڈکشن، تعارف، اور اس تعارف میں اتنی سی بات ہے کہ ہر ایک کو آزاد پیدا کیا ہے، کسی امیر کو، کسی دولت مند کو، کسی بڑے کو قید میں رکھنے کی کسی کو اجازت نہیں ہے۔ وہ آزادی کے ساتھ ہر ایک کو نقل و حرکت کی، زندگی جینے کی مکمل آزادی دی ہے۔ اس کے بعد اسی پیراگراف کی سیکنڈ جو سینٹنس ہے جہاں لکھا ہوا ہے خلیفہ ثانی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہاں لکھیں گے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب حکومت اسٹیبلش کی تو عزیز طلبہ و طالبات، آپ نے حکومت اسٹیبلش کی تو آپ نے ہر ایک حاکم کو لکھ کر بھیجا، باقاعدہ سختی کے ساتھ آرڈر جاری کیا کہ لوگوں کی ماؤں نے بچوں کو آزاد پیدا کیا ہے، تم کون ہوتے ہو کسی کو غلام بنانے والے؟ ماؤں نے انہیں آزاد جانا اور تم نے انہیں غلام کیسے بنا لیا؟ تو کسی کو غلام بنانے کی رائٹ اور اجازت اسلام نہیں دیتا، بلکہ اسلام آزادی کا دین ہے۔ تیسرا حق جو شہریوں کو اسلام دیتا ہے ان میں ہے خواتین کے حقوق۔ پہلی لائن پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے انٹروڈکشن، اور اس انٹروڈکشن میں ہے کہ خواتین کو بالکل مردوں کے برابر اسلام نے تمام حقوق دیے ہیں، جائیداد کا حق دیا ہے، عزت دی ہے، احترام دیا ہے، رحمت بنایا ہے، اور ہر طرح کا حق خواتین کو دیا ہے۔ ان کی عزت، ان کی آبرو کی حفاظت، ان کے لیے وراثت میں حصہ مقرر کیا، انہیں معاشی اور معاشرتی ہر اعتبار سے تحفظ فراہم کیا ہے۔
یہ تعارف آپ ہیڈنگ لکھ لیں گے جو بک کے اوپر ٹیکسٹ لکھا ہوا ہے. اس کے بعد آپ ایک اضافی ہیڈنگ لکھیں گے خطبہ حجۃ الوداع. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں واضح طور پر فرمایا تھا اے لوگو خواتین کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، یعنی اللہ سے ڈرو، خواتین کے حقوق کو پامال نہ کرنا، اللہ قیامت کے دن تم سے اس بارے میں سوال کرے گا. اس کے بعد ہے چوتھا عزت کا حق. ہر شہری کو، کسی بھی سوسائٹی میں رہنے والے کسی بھی فرد کو اسلام عزت کا حق دیتا ہے. پہلی لائن پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے تعارف، سب ہیڈنگ کے طور پر اس مین ہیڈنگ میں تعارف ہیڈنگ لکھیں گے اور لکھ لیں اس کے اندر سادہ سی بات ہے کہ اسلام نے ہر ایک کی عزت آبرو کی حفاظت عطا کی ہے اور کسی بندے کو یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ کسی کی بے عزتی کر سکے، کسی کا مذاق اڑا سکے، کسی کی آبرو کو اچھال سکے، کسی کے خلاف منفی پروپیگنڈا کر سکے اور کسی کی عزت اور آبرو کو داغدار کر سکے، کسی کے عیب اچھال سکے. اس کی اجازت اسلام نہیں دیتا. اس کے بعد اگلی آپ ہیڈنگ لکھیں گے غیبت کی ممانعت. سیکنڈ سینٹینس پر، اگلے پیج پر سیکنڈ سینٹینس پر جہاں لکھا ہوا ہے اسلام بہتان تراشی اور غیبت سے منع کرتا ہے، وہ ہیڈنگ لکھیں گے بیک بائٹنگ. غیبت کی ممانعت، غیبت کی ممانعت کی اور اس قدر غیبت کو ناپسندیدہ قرار دیا، چونکہ غیبت جب ہوتی ہے تب بھی کسی کی عزت پامال ہوتی ہے. تو چونکہ اسلام نے ہر ایک کی عزت کی حفاظت دی ہے تو اس صورتحال میں اسلام نے منع فرمایا اور فرمایا اگر کوئی شخص کسی کی غیبت کرتا ہے تو گویا ایسے کرتا ہے کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاتا ہے. اس کے بعد عزت کا حق کیسے دیا؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں باقاعدہ پورا واضح ایک چارٹر دے دیا ہے، پلان دے دیا ہے اور حکم نامہ جاری کر دیا ہے کہ کوئی کسی کی عزت کو پامال نہیں کر سکتا. آپ وہاں قرآنی آیت پر ہیڈنگ لکھیں گے قرآنی حکم. اللہ رب العزت نے فرمایا اے ایمان والو، مردوں کا کوئی گروہ دوسرے مردوں کا مذاق نہ اڑائے. ممکن ہے وہ لوگ ان مذاق اڑانے والوں سے بہتر ہوں اور نہ عورتیں دوسروں کا مذاق اڑائیں. ممکن ہے کہ وہ ان مذاق اڑانے والیوں سے بہتر ہوں. اور آپس میں ایک دوسرے کو تانا نہ دیا کرو، ایک دوسرے کو برے القاب کے ساتھ نہ پکارو. ایمان کے بعد فسق بہت بڑا نام ہے اور جو لوگ اس روش سے توبہ نہ کریں تو وہی ظالم ہیں. عزیز طلبہ و طالبات، عزیز طلبہ و طالبات، دیکھیے کہ اللہ رب العزت نے واضح طور پر عزت کی حفاظت کے لیے، آپ کسی کا مذاق اڑا رہے ہیں، آپ کسی کے برے نام لے رہے ہیں، آپ کسی کو کی عزت پامال کر رہے ہیں، تو یہ ساری کی ساری چیزیں عزت کا تحفظ نہیں ہے. اسلام نے اس لیے فرمایا جو لوگ ان چیزوں کا خیال نہیں رکھتے وہ ظالم ہیں. لہذا اسلام عزت کی حفاظت کا دین ہے. اس میں آپ نے ایک اضافی ہیڈنگ لکھنی ہے خطبہ حجۃ الوداع. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر ارشاد فرمایا ہر فرد کی جائیداد، زندگی اور عزت دوسرے کے لیے مقدس ہے. عزیز طلبہ و طالبات، یہ آپ اضافی ہیڈنگ جو بک میں نہیں ہے وہ ایڈ کر لیں گے. اس کے بعد آخری بات ہے خاندان کا حق. ہر شہری کو فیملی بنانے، اس میں والدین کی عزت، اولاد کے حقوق، رشتہ داروں کے حقوق، بیٹیوں کے حقوق، وراثت کے حقوق، ہر طرح کے حقوق ایک سوسائٹی، ایک خاندان کے اندر جس کا جو رائٹ بنتا ہے وہ رائٹ فراہم کرنے کی بات کی ہے. پہلی لائن پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے تعارف، انٹروڈکشن، اور اس میں آ جائے گا کہ ہر شخص کو اپنا گھر بنانے کا حق ہے، نکاح کرنے کا حق ہے، اولاد کی خواہش کرنے کا حق ہے. اور اس سلسلے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کو اپنی سنت قرار دیا. سیکنڈ سینٹینس پر آپ ہیڈنگ لکھیں گے اسلامی تعلیمات. خاندان کے اندر رہنے والے تمام افراد کو ان کے حقوق دینے کے حوالے سے قرآن مجید میں اور احادیث نبوی میں واضح احکامات موجود ہیں. نکاح کا حق بھی ہے، طلاق کا حق بھی ہے، خلا کا حق بھی ہے، وراثت کا حق بھی ہے، اور اسی طرح والدین کے حقوق بھی ہیں، بچوں کے حقوق بھی ہیں. ماں جیسی بھی ہو، اولاد کے لیے اسلام نے ماں کو جنت کا رتبہ دے دیا ہے.
اس ہیڈنگ کے اندر آپ 2 اضافی ہیڈنگ لکھیں گے، ایک ہے نکاح کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی طریقے سے خاندان کے حق میں نکاح کرنے کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت قرار دیا اور فرمایا نکاح کرنا میری سنت ہے، جو اس سے کترائے گا وہ میری امت میں سے نہیں ہے۔ پھر اسی طریقے سے ایک اور ہیڈنگ اضافی آپ اس کے اندر ایڈ کریں گے، بہترین شخص۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو اپنے بیوی بچوں یعنی خاندان والوں کے لیے بہترین ہے، یعنی جو اپنے گھر والوں کی کیئر کرتا ہے وہ بہترین انسان ہے۔ تو اب آپ دیکھیے کہ اسلام نے یہ تمام حقوق ہیں، مذہبی حقوق دیے، معاشی حقوق دیے، سیاسی حقوق دیے، سیاسی حقوق میں حکومت پر تنقید کرنے کا حق، اظہار رائے کا حق، مساوات کا، جسٹس کا تمام حقوق، پھر ایک شہری کو مختلف قسموں کے حقوق دیے ہیں۔ اور یہی اسلام کی، دین اسلام کی خوبصورتی ہے کہ وہ اپنے نام کے اعتبار سے بالکل نام کے عین مطابق حقوق انسانی کا دین ہے، اور وہ کسی کے حقوق کو پامال کرنے کی اجازت ہرگز نہیں دیتا۔ مجھے امید ہے کہ یہ ٹاپک تھوڑا لینتھی تھا، مگر ایک ہی لیکچر کے اندر ہم نے اس کو کمپلیٹ کیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ بھی آ گیا ہوگا۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں۔ تب تک اپنا، اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ آپ سے توقع یہی ہے کہ ان لیکچرز کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں تاکہ انہیں بھی فائدہ ہو۔ اللہ حامی و ناصر۔